ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब सानिया और सलमान के दरमियान बहुत सारी गलतफहमियां आएंगी। क्या उन गलतफहमियों के बाद सानिया और सलमान का रिश्ता कायम रह पाएगा? क्या दूसरी तरफ अब फैजान मिन्हा को बेबी ना होने की वजह से डिवोर्स दे देगा, क्योंकि फैजान तो पहले ही डॉक्टर अंबर के साथ है? क्या जब शाहनवाज को पता चलेगा कि डॉक्टर अंबर और फैजान का अफेयर चल रहा है तो शाहनवाज डॉक्टर अंबर को बाहर निकाल देगा? क्या अब आने वाली एपिसोड में फरियाल का एक्सीडेंट हो जाएगा और फरियाल उस एक्सीडेंट में मर जाएगी? क्या दूसरी तरफ अब सलमान फरियाल के बच्चे को घर ले आएगा और उसका बच्चा क्या सानिया रखेगी या फिर मिन्हा रखेगी? आने वाली एपिसोड में अब जैसे ही सानिया को हॉस्पिटल से छुट्टी होती है तो सानिया भी बाहर खड़ी सलमान का वेट कर रही होती है। फ़हीम जैसे ही सानिया को वहां पर खड़ा देखता है तो फौरन से उसके पास चला जाता है, क्योंकि वो तो पहले ही इसी इंतज़ार में था कि सानिया कब अकेली उसे नज़र आए, उसको सानिया से बात करनी थी। जिसके बाद वो सानिया को जैसे ही तन्हा देखता है तो उसके पास दौड़ा आता है, उसको आकर एक यूएसबी देता है और उसको डॉक्टर शाहनवाज की सारी हकीकत का बताता है। उसको बताता है कि शाहनवाज ने कैसे दूसरे लोगों का हक खाया है, कैसे शाहनवाज ने दूसरों की ज़मीनों पर कब्जे किए हुए हैं, कैसे इसने दूसरे के खूनों से अपने मकान बनाए। सानिया को जैसे इस बात का पता चलता है तो उसे एकदम से शौक लगता है कि अंकल को मैंने इतना बुरा नहीं समझा था कि वो लोगों के खूनों से अपनी जायदादें बनाते फिरेंगे। हाँ, मैंने माना है कि अंकल को पैसे से मोहब्बत है, लेकिन इस कदर भी क्या मोहब्बत के दूसरों के लिए खुदगर्ज बिल्कुल हो जाए। जहाँ पर फ़हीम सानिया के पास खड़ा सारी की सारी बात कर रहा होता है कि ऊपर से सलमान भी आ जाता है। सलमान को बिल्कुल भी पसंद नहीं होता कि फ़हीम सानिया के पास आए, क्योंकि उसको लगता है कि उसका बाप सच्चा है। अब उसको सिर्फ और सिर्फ फरियाल चाहिए है, इस वजह से अब वो सानिया को हर जगह पर गलत साबित करने की कोशिश करेगा। मेरी तो समझ से एक बात बाहर है, हालांकि वही सलमान है जिसने कहा था कि सानिया तुम जहाँ पर जॉब करो, तुम जो करो मैं तुम्हारा साथ दूंगा। मुझे पता है बाबा किस तरह के है, सो मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। आज वही सलमान कह रहा है कि सानिया मेरे बाबा गलत नहीं हो सकते, मेरे बाबा बहुत अच्छे हैं, क्योंकि अब सलमान को अपने बाबा के दिल में जगह बनानी है ताकि वो फरियाल को इस घर में वापस लेकर आ सके। जहाँ पर सानिया कहती है कि सलमान अंकल ने लोगों के नाहक पैसे खाए हैं, जहाँ पर सलमान उसे कहता है कि सानिया तुम्हें नहीं पता ये फार्मेसी वाले अब बाबा के खिलाफ हैं, और ये मुझे तो इस बात से हैरानगी है कि ये खुद सब कुछ क्यों नहीं कर रहे। ठीक है, ये बाबा के खिलाफ हैं तो बाबा के खिलाफ इनको जो भी इशू है ये खुद हैंडल करे ना, ये अंदर तुम्हें क्यों लेकर आ रहे हैं? इन्हें पता है कि इनका तो कुछ बनना नहीं, वो तुम्हारा यूज इसलिए कर रहे हैं ताकि तुम अंकल की सच्चाई को बाहर लेकर आओ और हम दोनों का रिश्ता खराब हो जाए, और तुम्हें बिल्कुल भी पता नहीं कि हमारा रिश्ता खराब होगा। वैसे तो तुम्हारे अंदर दिमाग बहुत ज़्यादा है, लेकिन आज तुम्हारा दिमाग कहाँ पर चला गया? तुम्हें बिल्कुल भी पता नहीं कि बाबा मुझे पता है कि पैसे के पीछे पागल है, लेकिन इस कदर भी नहीं कि वो दूसरे लोगों के नाहक पैसे खा जाएं। और तुम क्यों बाबा के मेरे पीछे पड़ी हुई हो? मैंने तुम्हें 1000 दफ़ा मना किया है कि बाबा को उनके हाल पर छोड़ दो, तुम अपने काम से काम रखो, लेकिन तुम्हें पता नहीं क्यों मेरी बात की समझ नहीं आती। और जिसको बाबा के साथ इशू है ना, उन्हें को खुद हैंडल करो, तुम्हें अंदर आने की ज़रूरत नहीं। जहाँ पर सानिया को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि सलमान उसे किस लहजे में बात कर रहा है, वो सलमान को मुंह तोड़कर जवाब देती है और फिर उसी वक्त गाड़ी में बैठती है। जहाँ पर सलमान तो सानिया की इंसल्ट करके ऐसे प्राउड फील कर रहा था जैसे उसने पता नहीं कौन सा गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। दूसरी तरफ अब वो उसी वक्त फ़हीम की भी इंसल्ट करता है और कहता है कि दोबारा मेरी बेगम के इर्द गिर्द नजर भी आए तो मैं तुम्हारा वो हाल करूंगा कि तुम भी याद रखोगे। तुम्हें मैंने एक दफा मना किया था कि मेरी वाइफ के पास नहीं आना, लेकिन तुम्हें प्यार की जुबान तो समझ आती ही नहीं, और अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम उसके पास कैसे आते हो। और जिसको बाबा से जो जो तकलीफ है ना, वो जाकर उनसे खुद डिस्कस करे। मेरी वाइफ को अंदर लेकर आने की जरूरत नहीं, और ना ही हम दोनों का रिश्ता तुम लोग खराब करो। जहाँ पर दूसरी तरफ अब सलमान जैसे ही सानिया को घर ड्रॉप करके अपने किसी काम से होटल जाता है तो वहाँ पर वो उसकी मुलाकात फरियाल से हो जाती है। वो फरियाल को देखता है, उसके बच्चे को देखता है और हैरान होता है। वो पूछता है कि फरियाल तुम यहाँ पर क्या करने आई? जहाँ पर फरियाल बताती है कि मेरे माजी की वजह से मेरे हस्बैंड ने मुझे छोड़ डाला है और उसने मुझे ये भी कह दिया कि मैं तुम्हें अब डिवोर्स दे दूंगा। जिसके बाद सलमान उसे कहता है कि तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था कि अगर तुम्हें कोई भी
بھی ہرڈل آئے تو تم میرے پاس فوراً سے آ جانا، میں تمہاری ہر مدد کروں گا، لیکن تم پتہ نہیں کیوں میری بات کو سمجھ نہیں رہی۔ جہاں پر سلمان فریال کی بہت زیادہ ہمدردی دکھائے گا اور فریال سے کہے گا کہ تمہیں ٹینشن نہیں لینی، میں تمہارا ساتھ دوں گا، جس کے بعد اب مجھے تو لگتا ہے کہ سلمان فریال کو لے کر اپنے گھر آ جائے گا، کیونکہ فریال کے پاس اب رہنے کے لیے کوئی بھی جگہ نہیں ہے۔ سلمان جیسے ہی فریال کو لے کر اپنے گھر آئے گا تو وہاں پر اس کی ماں دیکھ لے گی۔ فرحین جیسے ہی فریال کو دیکھے گی اسے بہت زیادہ غصہ آئے گا، وہ سلمان سے کہے گا کہ سلمان تم اس کو کیوں گھر لے کر آئے ہو، تم کیوں اپنی شادی شدہ زندگی کو خراب کرنا چاہ رہے ہو، تمہیں نہیں پتا یہ کس قسم کی لڑکی ہے، اگر ثانیہ کو پتا چل گیا تو تم لوگوں کی اپنی شادی خراب ہوگی۔ جس کے بعد سلمان کو بالکل بھی اثر نہیں ہوتا۔ فرحین اسے کہتی ہے کہ جب سے ہم اسلام آباد سے آئے ہیں یہ تو لڑکی تمہارے پیچھے ہی پڑ گئی ہے، پتہ نہیں اس کو کیا تکلیف ہے، کیوں تمہارے پیچھے آ گئی، اسے اپنا شوہر تو سنبھالا نہیں گیا، اسی لیے اب دوسروں کے شوہروں پر قبضہ کر رہی ہے۔ جس کے بعد فرحین کہتی ہے کہ جلدی سے اس کا بوریا بستر اٹھاؤ، اس کو نکالو۔ جہاں پر سلمان کہتا ہے کہ ماما اس کے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، بہت جلدی اپنا گھر ڈھونڈ کر چلے جائے گی، فی الحال اس کو یہاں رہنے دو۔ جہاں پر فرحین کہے گی کہ نہیں، ثانیہ کے آنے سے پہلے تم اس کو اس کے گھر چھوڑ آؤ۔ جہاں پر ابھی یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ ثانیہ بھی اوپر سے آ جاتی ہے، وہ جیسے ہی سلمان کو دیکھتی ہے کہ وہ فریال کے بیٹے کے ساتھ بہت مستیاں کر رہا ہے تو اسے بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ یہ پھر سے اس لڑکی کے پیچھے آ گیا، اور یہ لڑکی نے بھی تو حد کر دی، اس کے پیچھے تک آ گئی۔ جہاں پر اس وقت ثانیہ ان کو دیکھ کر اگنور کر کے آنے لگتی ہے تو سلمان بھی اس کے سامنے کہتا ہے کہ ثانیہ میری بات سنو، تم جو سمجھ رہی ہو وہ بہت غلط ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہ صرف ایک گھر کے لیے، اس کے پاس گھر نہیں تھا اس لیے یہاں پر آئے، بہت جلد یہ اپنا گھر ڈھونڈ لے گی اور چلے جائے گی۔ جس کے بعد ثانیہ کہے گی کہ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین ہے اور جو آنکھوں سے دیکھا ہو وہ کبھی جھوٹ نہیں ہوتا، میں کیوں کسی لوگوں کی باتوں پر یقین کرو جبکہ میں نے اپنی آنکھوں سے خود سب کچھ دیکھ لیا ہے، اور یہ لڑکی کو تمہارا گھر خراب کرنا ہے، اب میں اس کو بالکل بھی کچھ نہیں کہہ سکتی، اس نے جو کرنا تھا وہ کر لیا ہے۔ جس کے بعد ثانیہ یہ کہہ کر چلے جاتی ہے، سلمان اس کو کہتا بھی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ جس کے بعد فریال جیسے ہی ثانیہ کی باتیں سنتی ہے تو اسے بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے، اور وہ اسی وقت سلمان سے کہتی ہے کہ اس کو یہاں پر نہیں رہنا، اس کو چھوڑ کر آؤ۔ وہ اپنے بچے کو لیتی ہے اور وہاں سے جانے کے لیے نکل پڑتی ہے، لیکن اسی وقت سلمان اس کا ہاتھ پکڑتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن فریال زبردستی اس کے ساتھ کہتی ہے کہ مجھے جانا ہے تو ابھی جانا ہے۔ جس کے بعد سلمان اس کے بیٹے کو اور اس کو لیتا ہے اور اپنی گاڑی میں بٹھا لیتا ہے۔ جس کے بعد فریال اسے کہتی ہے کہ مجھے اور میرے بیٹے کو چھوڑ دو، ہم لوگ خود ہی اپنا ٹھکانہ ڈھونڈ لیں گے۔ جس کے بعد اس کی بات کوئی بھی نہیں مانتا، سلمان گاڑی ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے تو فریال بھی پاگلوں کی طرح اس کا اسٹیئرنگ بار بار ہلاتی ہے اور کہتی ہے کہ ابھی یہاں پر گاڑی روکو، ہمیں تمہارے ساتھ نہیں بیٹھنا، ہم اپنا گھر خود ڈھونڈ لیں گے۔ جس کے بعد سلمان گاڑی نہیں روکتا اور اس کو کہتا ہے کہ گاڑی بہت سپیڈ سے اور کہیں لگ جائے گی، ہماری سب کی جانوں کو خطرہ ہوگا، لیکن فریال اس کی بات نہیں مانتی۔ جس کے بعد ان کی گاڑی اچانک سے کسی چیز میں جا کر لگتی ہے اور فریال کو کافی زیادہ چوٹیں لگتی ہیں، سلمان کو بھی لگتی ہیں اور اس کے بیٹے کو بھی لگتی ہیں، لیکن فریال کو سب سے زیادہ چوٹ لگ جاتی ہے۔ گاڑی کا فرنٹ شیشہ فریال کے سر کے اوپر لگتا ہے، جس کے بعد اس کو بہت زیادہ انٹرنل بلیڈنگ ہو گئی ہوتی ہے۔ جس کے بعد سلمان فوراً سے اس کو ہاسپٹل لے کر آتا ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ ان کے بہت زیادہ انٹرنل بلیڈنگ ہو گئی ہے، دعا کرو کہ یہ بچ جائے۔ جس کے بعد مجھے تو لگتا ہے کہ اب بالکل بھی فریال بچے گی نہیں اور سلمان اس کے بیٹے کو خود سنبھالے گا، جہاں پر اب مجھے تو لگتا ہے کہ فریال کی موت ہو جائے گی اور اس کے بعد فریال جانے سے پہلے سلمان کو اپنا بچہ سونپ دے گی۔ جس کے بعد جیسے ہی فریال کی موت ہوگی تو سلمان بھی اس کے بچے کو گھر اٹھا لائے گا۔ فرحین جیسے ہی اس کے بچے کو دیکھے گی تو حیران ہوگی کہ یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے، یہ کیوں اس کو گھر لے آیا۔ جس کے بعد پھر سلمان کہے گا کہ وہ میرے ذمہ لگا کر گئی تھی اور میں اس کے بچے کو کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا۔ جس کے بعد دوسری طرف اب اسی وقت منہا یہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اس کے بچے کو اڈاپٹ کر لے گی۔ وہ شاہنواز سے کہتی ہے کہ انکل آپ کو تھا نا کہ ہم لوگ کسی کا بچہ اڈاپٹ کر لیں، اور دیکھو خود ہی آ گیا، اب میں اس کو اڈاپٹ کروں گی، لیکن فیضان بالکل بھی نہیں مانے گا۔ جس کے بعد منہا کہے گی کہ اگر تمہیں نہیں رہنا تو نہ رہو، مجھے تو اس بچے کو لینا ہے اور لینا ہے، اگر تمہیں اس کے لیے مجھے چھوڑنا ہے تو تم چھوڑ ڈالو، کیونکہ آج کل تم ڈاکٹر امبر کی بہت زیادہ محبت میں بھوت سوار ہوا ہے تمہاری آنکھوں کے اوپر۔ جس کے بعد شاہنواز کو بھی اب پتہ چل جائے گا کہ ڈاکٹر فیضان اور ڈاکٹر امبر دونوں کا افیئر چل رہا ہے۔ جس کے بعد اسی وقت مجھے تو لگتا ہے کہ اب شاہنواز کسی بھی صورت میں ڈاکٹر امبر کو اپنے ہاسپٹل میں جاب نہیں کرنے دیں گے اور اس کو نکال ڈالیں گے، اور اب منہا بھی فیضان کے آگے کھڑی ہو جائے گی اور کہے گی کہ اگر تمہیں اس کے ساتھ رہنا ہے تو مجھے چھوڑنا ہوگا اور تم اپنی خوشی اس کے ساتھ ساری گزارو، مجھے میرا بچہ مل گیا اور دیکھنا میں اس کے ساتھ بہت زیادہ خوش رہوں گی۔ جس کے بعد اب فیضان کبھی بھی منہا کو چھوڑے گا نہیں، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ شاہنواز اس کو آگ کر دے گا، اس لیے اب ڈاکٹر امبر کو جیسے ہی جاب سے ریزائن مل جائے گا تو وہ اسی وقت چلے جائے گی کسی اور دوسرے کنٹری، جہاں پر فیضان اکیلا رہ جائے گا۔ اور دوسری طرف اب جیسے ہی ثانیہ کو پتا چلے گا تو ثانیہ کا بھی
मिस कैरिज हो जाएगा। और मुझे तो लगता है कि सानिया के मिस कैरिज के बाद कभी भी वो मां नहीं बनेगी। जिसके बाद मुझे तो ये भी लगता है कि अब सलमान ये ना हो कहीं उसके बच्चे को खुद संभाले और मिन्हा को ना दे। और सानिया को बिल्कुल भी ये बात गवारा नहीं होगी कि सलमान अपनी एक्स के बेटे के साथ रहे, क्योंकि उसको यही था कि उसकी अपनी औलाद होगी तो सलमान उसको ऐसे उठाए। लेकिन इनकी किस्मत में अब ये सब कुछ नहीं था। क्या अब सानिया और सलमान के इख्तलाफात बढ़ते जाएंगे? क्या इन इख्तलाफात की वजह से इन दोनों की लैदगी हो जाएगी? क्या सच में गाड़ी में एक्सीडेंट की वजह से फरियाल अपनी जान से हाथ धो बैठेगी? क्या फैजान और मिन्हा का मामला अब बिल्कुल सीरियस होगा? क्या अब शाहनवाज अंबर को जॉब से निकाल देगा? और फैजान को जैसे ही पता चलेगा कि अब उसके बाबा उसके साथ दो दो हाथ करने वाले हैं तो वो सीधा हो जाएगा और मिन्हा को बिल्कुल पहले की तरह ट्रीट करेगा जिस तरह वो पहले रहता था। आप लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है? कमेंट करके जरूर बताएं। ये तो हमारी प्रिडिक्शन थी, ये गलत भी हो सकती है। ये वीडियो तो जस्ट एंटरटेनमेंट के लिए बनाई जाती है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।